बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मिसेस ज़ुबैदा ने कहा है कि मैं एक माँ हूँ, मेरे 2 बेटे हैं और दोनों ही माशाल्लाह इस वक्त शादी की उम्र के हैं। मुझे ये बताइए कि इतनी बातें आप हमें समझाते हैं तो मैं अपनी जो बहुएँ लाऊँ तो क्या उनसे काम ना लूँ, तो अब मैं खुद करती रहूँ? यानी आप सिर्फ लड़कियों के एंगल से क्यों बात करते हैं, हमारे एंगल से बात क्यों नहीं करते? तो मिसेस ज़ुबैदा, गुजारिश ये है कि आप पीछे लिए चलता हूँ। क्या मैं पाकिस्तान से ज़रा पहले नवाब बहावलपुर ने वो लंदन गए, वहाँ सैर करते हुए रोल्स रॉयस की जो शोरूम था वहाँ पे उन्हें गाड़ी पसंद आ गई, तो अंदर गए और जाके उसकी कीमत पूछी। तो जो वहाँ लड़का था, सेल्स बॉय कह लीजिए, अटेंडेंट कह लीजिए, उसने उनको देखा कि एशियन है और थोड़ा सांवला है, सादा से उस वक्त कपड़ों में होंगे, तो उसने उनको इंसल्ट कर दी। तो अगले रोज़ नवाब साहब वापस अपने होटल से पूरे लौ लश्कर के साथ वहाँ पहुँचे और शोरूम पे उस वक्त 6 गाड़ियाँ खड़ी थी, दुनिया की सबसे महंगी, कीमती, खूबसूरत गाड़ियाँ वो उन्होंने ख़रीदी। बहावलपुर आए और आके बल्दिया के हवाले कर दी कि इनके आगे झाड़ू बांधो और शहर का कचरा इसमें से उठाओ। अच्छा, ये किसके साथ किया? दुनिया की सबसे महंगी और कीमती गाड़ी के साथ कि तुमने मेरे साथ ये सलूक किया। जो ही वो शहर में उन गाड़ियों ने कचरा सफाई करना शुरू की, कचरा उठाना शुरू किया, तो ऐसी बात तो छुपती नहीं है, ये दिनों में हर जगह फैल गई कि रोल्स रॉयस के साथ नवाब बहावलपुर ने ये किया है। इतनी बेइज्जती, इतनी तौहीन कि रोल्स रॉयस का वहाँ से मालिक खुद चल के बहावलपुर आया, नवाब साहब से उसने माफ़ी मांगी, 6 नई गाड़ियाँ तोहफा दी और कहा कि प्लीज़ जिस काम पे हमने लगा दिया है ये ना करें। नवाब साहब ने उन 6 नई गाड़ियों में से एक गाड़ी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को तोहफ़ा भी की। बाकी गाड़ियाँ ज़ाहिर है उनके पास। मैंने एक गाड़ी रोल्स रॉयस अब भी खड़ी है लाहौर में, पीसी में, कायद-ए-आज़म के पास उनके भी वो एक रोल्स रॉयस खड़ी है, इस तौर पे नवाब साहब के पास भी। याद रखिएगा, दुनिया की सबसे खूबसूरत से खूबसूरत चीज़, महंगी से महंगी चीज़, अगर आप इज़्ज़त से, इकराम से, मोहब्बत से इस्तेमाल करते हो, उसकी कदर से लेके आते हो, तो आपकी कदर अफजाई भी होती है। बेटियों को आपने 2 बेटे ब्याने, 4 ब्याहें, 6 ब्याहें, 6 बहुएं लेके आई है, लेकिन याद रखिएगा, आप पढ़ी लिखी अच्छी बेटियां लेके आते हो और अपने घर में लाके आप उनसे काम कौन सा लेना चाहते हो, वो काम जो सब फिर चौंक दें। वो बच्चियां भी रोती हैं अपने बख्तों को, उनके वालिदैन भी रोते हैं कि किस काम उनको लगा दिया। ज़िंदगी में जो बात हम नहीं समझ पाते, कीमती से कीमती चीज़ को आप मोहब्बत से रखोगे तो आपकी इज़्ज़त बढ़ेगी, आपका मुकाम बढ़ेगा, मर्तबा बढ़ेगा। आप लोगों को बता पाओगे कि मेरी बेटी डॉक्टर, मेरी बहू ये करती है, ये करती है। अच्छा, लोग आएँ और देखें कि वो घर की डस्टिंग कर रही है, गंदी मंदी फिर रही है, मुंह धुला हुआ नहीं है, कपड़े बेचारे के बदलने की जगह नहीं, और आप लोगों के सामने जानबूझ के उसकी इंसल्ट कर रहे हो और इनफैक्ट उसको कचरा कर रहे हो, तो क्या मिलेगा आपको? दुनिया में जो अक्लमंद लोग हैं वो चीज़ों से वही इस्तेमाल उनको करते हैं, वैसा ही उनके साथ सलूक करते हैं जिसके लिए बनी होती हैं। ओडी में आप अगर जानवरों का चारा लाने लग जाओ और मर्सिडीज़ में आप मुर्गियों को ढोने लग जाओ तो कर सकते हो, लेकिन ज़ाहिर है इट्स नॉट सूटेबल। रिश्तों के साथ कभी ये नहीं करना चाहिए। जब हम रिश्तों को बेवकूफ़ करते हैं तो कंपनियों के मालिक आपके पास आके फिर रोते हैं कि हमारी बेटियों के साथ ये मत करो, और आप किसी ऐसी गंदी मंदी छोटी सी बात का बदला लेने के लिए आप उनको डिसरिस्पेक्ट करते हो, डिसओन करते हो। बेजान चीज़ों के हद तक तो चले मान लेते हैं। ये इस तरह का मसला को मिस्र में भी हुआ, वहाँ भी किसी गाड़ी के साथ ये इस तरह का मसला कहीं अरब अमारात में, और ये जो सऊदी अरब में भी शायद किसी ने रेफ़र किया किस तरह का वाक़या हुआ। लेकिन याद रखिएगा, इंसानों के साथ तो वो सलूक करना चाहिए जो आप अपने साथ चाहते हो, जो आप अपनी नस्ल के साथ भी चाहते हो। अपनी बहू को इज़्ज़तदार रखोगे तो आपको वो इज़्ज़तदार नस्ल देगी। आप उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसका जो ड्यू हक है उसकी तारीफ़ का, वो उसको दोगे। अपना बेटा सारी उम्र आपका था, आइंदा भी आप ही का रहना है, लेकिन जब अब वो आई है तो उसको उतना सा तो दो जितने की वो हकदार है। जब ये अब नहीं करते तो इनफैक्ट फिर लोगों की निगाहों से भी गिरते हो, रिश्तेदारों की दुआओं से भी आप महरूम हो जाते हो,
اور خود اس بچی کی زندگی جو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہو سکتا تھا، آپ کی وجہ سے وہاں پھول نہیں کھلتے، آپ کی وجہ سے وہاں خوشیوں کے پھل بھی نہیں لگتے، آپ کی وجہ سے انہیں لگتا ہے کہ کسی قید خانے میں ہے، اور آپ ہی کی وجہ سے کبھی آپ کا بیٹا جا کے انہیں برا بھلا کہتا ہے، سخت سست کہتا ہے، حالانکہ اس کا ماننا نہیں ہوتا، پر آپ نے اسے پیچھے سے ایسا پمپ کیا ہوتا ہے، ایسا انگیخت کیا ہوتا ہے۔ تو اے مسز زبیدہ اور مسز زبیدہ کی بہنوں اور وہ ساری خواتین جن کے بچوں کی شادیاں ہونے والی ہیں، دیکھیں رولز لائز کے ساتھ وہ سلوک مت کریں جو اس کے ساتھ کرنے کا نہیں ہے۔ یہ خوبصورت بیٹیاں، یہ خوبصورت رشتے، ان کا لحاظ کرو گے تو لحاظ ملے گا، ان کو آباد کرو گے تو آپ کو آباد رکھیں گے، آپ کا بڑھاپا سنور جائے گا، آپ کی زندگی۔ دیکھیں بیٹیاں واپس بار بار آ کے آپ کو نہیں سہن سکتی، نہ بیٹے آپ کو ہر وقت سنبھالیں گے، سنبھالنا تو انہی بہوؤں نے ہے، اور ان سے آپ بگاڑ لو گے۔ لائک روز آپ کو نمکین، کبھی میٹھا کم، کبھی زیادہ، کبھی گرم، کبھی سرد چیزیں دینے لگ جائیں تو آپ روز شکایت لگاتے لگاتے ایک وقت آئے گا شکایتیں سننے والا بھی تنگ آ جاتا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ خواتین کو، اور ایون جو کوئی جو زنانے سے مرد ہوتے ہیں جو اپنی بیویوں کی طرح وہ بھی اس رشتے کے ساتھ وہ سلوک کرتے ہیں جو نہیں کرنا چاہیے، تو آپ لوگوں کی بیٹیوں کو اگر اپنی بیٹیاں نہیں مان سکتے، نہیں بنا سکتے، تو اتنا تو کر سکتے ہو کہ انہیں انسانی سطح پہ ایک خوبصورت رشتے کی وجہ سے، جو آپ کی اپنی زبان کی وجہ سے، آپ کے اپنے خاندان کی وجہ سے، آپ کے اچھے برتاؤ کی وجہ سے انہوں نے آپ پہ اعتبار کر کے دیا، تو اس کو یوں بے وقت کرو گے تو اس کا کچھ نہیں جائے گا۔ وہ دکھی ہوگی، روئے گی، آپ کو اپنی محبت سے، دعاؤں سے محروم کر دے گی، لیکن آپ ان سب کی دعاؤں سے، ان کی نگاہوں سے گر کے، یعنی یوں سمجھے اہمیت کی جو 7واں آسمان ہے وہاں سے گرو گے اور پتال میں جا کے گرو گے، پھر آپ کے مرنے جینے پہ نہ کوئی روتا ہے اور نہ آپ کو بعد میں دعا دیتا ہے، نہ کوئی اپنی یادوں میں بساتا ہے۔ آپ ایسے جیسے ہوتا ہے نا آنکھ اوجل پہاڑ اوجل، وہ والا حال ہوتا ہے۔ تو کیا یہ کوئی عقل مندی کا فیصلہ ہے؟ مجھے لگتا ہے آپ ذرا سا بھی سوچو تو اپنے بیٹوں کی شادیوں پہ خوش ہو کے ایک پلی پلائی اچھی بیٹی لے کے آیا کرو اور اس کے ساتھ محبت کا سلوک کیا کرو۔ بہت کم ہوتا ہے کہ کوئی ناخلف لڑکی آ جائے کہ جس کو اللہ نے عقل نہ دی ہوئی ہو، تو بندہ اس کو عقل سکھانے کی کوشش کرتا ہے، ورنہ سبق سے بھی سکھایا جا سکتا ہے، لیکن خود برے مت بنیے۔ میری گزارش تو یہی ہے۔ آگے تیرے پاگل اچھیے اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔ ہے خوبصورت لوگوں سے، خوبصورت چہروں سے، خوبصورت رنگوں سے، اور وہ لوگ جو اپنے مزاج کو سنبھال نہیں پاتے، ان کی زندگی کی خوبصورتی کم ہو جاتی ہے، لوگ ان سے محبت کرنا کم کر دیتے ہیں، ان کی افیکٹیویٹی بھی کم ہو جاتی ہے۔ اور میں ہوں اختر عباس، آپ کے لیے لایا ہوں اینگر مینجمنٹ پہ پاکستان کا بہترین کورس۔ یہ کورس آپ کے پاس 50 گھنٹے رہے گا، اپنے لیپ ٹاپ پہ، اپنے موبائل پہ آپ اسے دیکھ سکیں گے۔ یہ کورس آپ کو ہیلپ کرے گا، 7 طرح کے ٹولز دے گا اپنے مزاج کو بہتر بنانے کا، اپنی غلطیوں کو سدھارنے کا، اور اپنے غصے کی عادت پہ قابو پانے کا۔ یہ غصہ جو آپ کو بدنما بناتا ہے، یہ غصہ جو آپ کو لوگوں کے دلوں میں اور ان کی نگاہوں سے نیچے گراتا ہے، اس غصے کے اوپر بیٹھیے، اس کو سنبھالیے، اس کو اپنی قوت بنائیے۔ یہ کورس آپ کے ساتھ رہے گا اور آپ کو اس کورس کو کرنا بے حد آسان۔ فون اٹھائیے، کال کیجئے 0332-746-8746۔ ہمیں آپ کا نام چاہیے، ای میل، واٹس ایپ نمبر، اور آپ کو مل جائے گا یوزر نیم اور پاسورڈ، جو آپ اپنے گھر بیٹھے رات کے 12 بجے، دن کے 1 بجے، جب آپ کا جی چاہے یہ کورس کیجئے۔ یہ کورس 50 گھنٹے آپ کے پاس رہے گا، اور ہمارے پاس آپ کے لیے صرف ایک کورس نہیں ہے، 12 کورس ہیں، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ، پرسنالٹی گرومنگ پہ، باڈی لینگویج پہ، کمیونیکیشن سکلز پہ۔ انفیکٹ یہ کورس آپ کی دنیا بدل دیں گے، یہ کورس آپ کے دل کی دنیا کو اجاگر کر دیں گے۔